अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। पूरा पाकिस्तान इस वक्त लॉकडाउन की सिचुएशन से गुजर रहा है। पहले सिंध ने लॉकडाउन किया, फिर पंजाब, फिर केपी के, उसके बाद जो आज़ाद कश्मीर है, फिर गिलगित बल्तिस्तान, और अब इवेंचुअली बलूचिस्तान की हुकूमत भी लॉकडाउन की तरफ मूव कर रही है, स्वाय इस्लामाबाद के, क्योंकि वो फेडरल गवर्नमेंट जो है उसको होल्ड करती है। तो इस्लामाबाद के अलावा तकरीबन पूरा मुल्क लॉकडाउन की सिचुएशन से गुजर रहा है। इस्लामाबाद में इस वक्त मार्केट्स खुली हैं, जितने भी यहाँ पे ऑफिसेज हैं वो सारे खुले हुए हैं। तो लिहाजा इस्लामाबाद के अलावा इस वक्त अगर ये कहा जाए कि पूरा मुल्क 90 से 95% मुल्क इस वक्त लॉकडाउन की सिचुएशन से गुजर रहा है, तो गलत नहीं होगा। इस दौरान एक हेल्दी हैबिट जो है वो आप डेवलप कर सकते हैं अपने लिए। वो ये कि आप रात को डेली बाहर निकल कर सितारों को देख सकते हैं। आप मुख्तलिफ कॉन्स्टलेशंस जो है उनके मुतालिक मालूमात आप ले सकते हैं। और आजकल ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर मौजूद हैं, एंड्रॉयड के अंदर भी हैं, आईफोन के अंदर भी हैं। तो आप ऐसे सॉफ्टवेयर डाल के आप आसमान की तरफ पॉइंट कर सकते हैं, और आप उसके ज़रिए आप हर कॉन्स्टलेशन के हवाले से आप जान सकते हैं कि ये सितारे हमसे कितने दूर हैं, और ये कितने बड़े सितारे हैं सूरज से। अच्छा, इस वाले से एक आप जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि एक सितारा जिसका आपने सबसे ज़्यादा जिक्र पिछले दिनों सुना होगा वो है बीटल जूस। अब मेरा जो पर्सनली मेरा दिल था कि मैं इसके ऊपर पूरी एक वीडियो बनाता, लेकिन मैं मसरूफियात की बिना पे इस वक्त वीडियो नहीं बना सका इसके ऊपर। लिहाजा आपको ये जब तक लॉकडाउन चल रहा है, आजकल चूँकि ये एन मगरिब के बाद इशा के करीब जो है ये हमारे सर के ऊपर होता है। मगरिब की जानिब अगर आप देखेंगे तो उस साइड पे ये मौजूद होता है। ये पूरी ओरायन कॉन्स्टेलेशन है जिसके अंदर बीटल जूस नाम का एक सितारा है, ये रिजल सितारा है। इसके बिल्कुल ऑपोजिट ये मौजूद होता है। ये पहले इसका शुमार ब्राइटेस्ट स्टार्स के अंदर होता था, लेकिन अब कुछ अरसे से इसकी ब्राइटनेस लो हो गई थी, लेकिन अब मज़ीद लो होना ख़त्म हो गई है इसकी ब्राइटनेस। और जो साइंसदान है वो ये कह रहे हैं कि इसके अंदर जो कार्बन बनी थी, क्योंकि जब कोई सितारा मरने के करीब होता है, हमें मालूम है कि ये सितारा इस वक्त मरने के करीब है, तो जब कोई सितारा मरने के करीब होता है तो उसके मरकज़ में भारी अनासर बनना शुरू हो जाते हैं। तो उसमें जब कार्बन बनी है, तो जो कार्बन है वो इसके अंदर से इस वक्त निकली है। जो कार्बन की जो गर्द है उसने इस तारे को लपेट लिया था, जिसकी वजह से ये जो सितारा है हमें डिम होता दिखाई दिया है। तो अब साइंसदान ये कह रहे हैं इसकी जो मज़ीद डिम होना है ये ख़त्म हो गया है। तो लिहाजा फ़िलहाल ये सुपरनोवा अगर होगा तो हमारा अंदाज़ा है कि अगले 1 लाख साल में ये किसी वक्त भी हो सकता है। हो सकता है कि कल हो जाए, हो सकता है कि ये 1 साल बाद हो सकता है कि 1000 साल बाद हो। लेकिन ये हमारा आइडिया है कि ये अगले 1 लाख साल में किसी वक्त भी सुपरनोवा हो सकता है। लिहाजा आप आज रात को जब बाहर निकलें तो आप ओराइन कॉन्स्टेलेशन देखिए, वहाँ पे आप बीटल जूस को देखिए, क्योंकि ये वो सितारा है जो जल्द तबाह होकर फट कर ख़त्म हो जाएगा। तो हम यूँ कह सकते हैं कि हम वो जनरेशन है जो इस तारे को हो सकता है कि अपने सामने एक्सप्लोड होता देखें। अगर ये सितारा एक्सप्लोड हो जाता है और ये सितारा फट जाता है, तो चूँकि आजकल ये रात के वक्त निकलता है, तो आज से कुछ महीनों बाद ज़मीन जो है वो घूम के इस पोजीशन पे आ जाएगी कि ये जो ओराइन कॉन्स्टेलेशन है ये सूरज के पीछे छुपना शुरू हो जाएगी। तो उस दौरान क्या होगा कि अगर चूंकि ये दिन के वक्त ये कॉन्स्टेलेशन सूरज के साथ साथ निकलेगी और गुरूब होगी, तो उस दौरान क्या होगा, अगर ये सितारा उस दौरान फटता है तो आपको आसमान पे एक बहुत ब्राइट ऑब्जेक्ट दिखाई देगा। अगर ये सितारा आजकल भी फटता है या अगले साल इन्हीं महीनों में फटता है जब ये रात के वक्त कॉन्स्टेलेशन आसमान पे मौजूद होती है, तो उस दौरान क्या होगा कि आपको आसमान पर 2 चांद दिखाई देंगे और बड़ा ही नायाब मंज़र होगा। मैं तो दुआ करता हूँ कि, बल्कि मुझे मेरे जो आर्टिकल्स पढ़ने वाले हैं उनमें से बहुत से दोस्तों ने ये दुआ दी भी है कि आप जो है अपनी लाइफ के अंदर इसको सुपरनोवा होते देखें। तो सुपरनोवा बीटल जूस जो है वो ऐसा सितारा है जो जल्द ही सुपरनोवा हो जाएगा। तो लिहाजा जब भी आप अपने घर के सहन में मौजूद हों, क्योंकि लॉकडाउन में आप बाहर तो नहीं निकल सकते, तो आप छोटे बच्चों को वो ओराइन कॉन्स्टेलेशन दिखाएं।
آپ دکھائیں کہ یہ وہ ستارہ ہے جو اگر ایکسپلوڈ ہو گیا تو آنے والے وقت کے اندر آپ کو اس مقام پہ کوئی اور ستارہ دکھائی نہیں دے گا، اورائن کانسٹیلیشن آپ کو ادھوری سی لگے گی بہت عرصے تک. تو یہ آج کے لیے آپ سب دوستوں سے ایک میسج شیئر کرنا تھا کہ آپ اس لاک ڈاؤن کا فائدہ اٹھائیں، فلکیات سیکھیں. آپ رات کے وقت نکلیں، آپ نارتھ سٹار کو آپ دیکھیں، پولارس کو آپ دیکھیں. آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ کیسے جو ستارے ہیں، بقایا ستارے ہیں، وہ پولارس ستارے کے گرد گھوم رہے ہیں. اور آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ زمین کیسے سپن کرتی ہے. تو یہ چیزیں آپ نوٹ کریں. اس ایکٹیویٹی کو آپ 2 ہفتے کے لیے آپ ایکسرسائز کریں. تو میرا نہیں خیال کہ جب لاک ڈاؤن کے اندر، ایک تو آپ کبھی بور ہوں گے، دوسری بات یہ ہے کہ جب لاک ڈاؤن ختم ہوگا تو اس کے بعد بھی اگر آپ کبھی اپنے گھر سے باہر نکلیں گے رات کے وقت تو آپ کی نظریں میری طرح جو ہے آسمان پہ ہی ہوں گی. کوشش کریں کہ یہ 2 ویکس جو ہیں اس میں آپ اپنی فلکیات کے حوالے سے آپ ایک ہیبٹ بنائیں، آپ اپنے بچوں کو بتائیں، تاکہ فلکیات کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کو سیکھتے ہیں تو آپ کو بہت سے جو پریشانیاں ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. آپ کا مائنڈ ریلیکس ہوتا ہے، آپ کو احساس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کائنات بنائی تو ہماری پریشانیاں کچھ بھی نہیں ہے اس پوری کائنات کے آگے، ہماری حیثیت کچھ بھی نہیں ہے. کسی کو کیا پتا کہ کائنات کے کنارے پہ کسی کو کیا معلوم ہوگا کہ زمین اس وقت، زمین پہ موجود ہر باسی جو ہے وہ کرونا وائرس سے نبرد آزما ہے، اس کے ساتھ جنگ لڑ رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ اور دوسری بات یہ ہے کہ کرونا وائرس جو ہے وہ ٹینشن جو اس وقت میڈیا کی جانب سے کریٹ کر دی گئی ہے. آپ کو میں ابھی ویڈیو کا لنک نیچے میں شیئر کروں، اور میں ان ایپس کا بھی میں لنک یہاں پہ شیئر کر دوں گا جس کو ڈاؤن لوڈ کر کے آپ کانسٹیلیشنز دیکھ سکتے ہیں. میں بتا رہا تھا کہ جس طرح ہماری میڈیا نے ہائپ کریٹ کر دی ہے کرونا وائرس پہ، یقیناً ایک ڈیڈلی وائرس ہے، لیکن اس حد تک ڈیڈلی نہیں ہے کہ جتنا بہت زیادہ بنا کر پیش کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے بہت سے لوگ، میرے اپنے گھر والے جو ہے وہ اس وقت نفسیاتی پیشنٹ بن گئے ہیں، وہ بہت زیادہ پریشان ہیں. تو آپ ان سب کو ریلیف دیں، گھر سے بالکل باہر نہ نکلے، کیونکہ کرونا اس وقت تک آپ کے گھر میں نہیں آئے گا جب تک آپ اس کو پکڑ کے اپنے گھر میں نہیں لائیں گے. تو لہٰذا گھر میں رہیں، اسٹے سیف. اور اس کے علاوہ گھر میں بیٹھ کے آپ فلکیات سیکھیں، اپنے بچوں کو سکھائیں، تاکہ جو ہمارا اوریجن ہے وہ معلوم کریں، وہ یہ ریسرچ کریں. اس کے بعد انٹرنیٹ پہ وہ جا کے یقیناً ریسرچ بھی کریں گے کہ ہم ابھی جو ستارہ دیکھ کر آئے ہیں یہ ہم سے کتنا دور ہے، کائنات میں کتنے زیادہ ستارے ہیں، ہماری اپنی گیلیکسی میں اس طرح کے کتنے ستارے ہیں. کافی ہیلدی ایکٹیویٹی ہے یہ. تو آپ سب کوشش کریں کہ اس وقت کو یوٹیلائز کریں، کیونکہ وقت سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، اس کو ضائع مت کیجیے. یہ 2 ہفتے انتہائی امپورٹنٹ ہے آپ کی لائف کے. اس کے اندر بیٹھ کے آپ کچھ ایسا کر سکتے ہیں جو آپ کو بعد میں شاید اتنا اچھا موقع نہ ملے یہ سب کرنے کے لیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. گھر پہ رہیے اور بالکل الرٹ رہیے. بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ریلیکس ہو کے اپنے معمول کے کام انجام دیں. گھر میں آپ نمازیں پڑھنی ہے، قرآن مجید پڑھنا ہے، جو بھی آپ کی ایکٹیویٹی ہے وہ کریں، لیکن رات کے وقت کچھ دیر آپ فلکیات کو بھی لازمی دیں. شکریہ.